देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और एक बार फिर ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम और खैर मुबारक। क्या हाल चाल है आप लोगों के? ठीक ठाक हैं? अरे वाह क्या बात है। क्यों जी तो पा के आ गया मैं? नहीं, आज तो आप बकायदा गाँव तकिया लग रहे हैं। और ये देखें वैसे आप भी आज कमाल, यानी कि ब्लैक कॉमेडी। अपनी सहेलियों को फोन करके कह रहे कि मुझे मेरा क्रश मिल गया। आपको मैं वासे भाई बता नहीं सकता कि जितना ये खुश है इस वक्त ये मिस्री हुसन। कौन सा हुसन? मिस्री हुसन। हजारों साल लग जाते लड़कियों को यहाँ तक पहुंचने के लिए, 3-4 महीने ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੰਜ਼ਿਲੇ ਮਕਸੂਦ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਨੇ। ਵਿਕੋ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਦੀ ਵੱਡੀ ਫੋਟੋ ਕਰਾ ਕੇ ਡਰਾਇੰਗ ਰੂਮ 'ਚ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਥੱਲੇ ਲਿਖਿਆ ਨਾਈਸ ਕਪਲ ਸ਼ਰਮਾ ਸ਼ੋ। कैसे आपको अजीब ही लगता है से आप खुद को इस जगह पे पाके? ਮੈਨੂੰ ਭਾਈजान इंज देखो ਤੁਸੀਂ मैं लगदा मैं जमीन पे ही बैठा हूं। अगर आप कुछ गुम से गए, मैं नोटिस कर रहा हूं। मैं चाहता मैं गुमसुम हो जाऊं यहाँ आके। साले ना बदतमीजी करके बीवी दी ईद खराब कर देंगे। ऐसे बंदे मुलाजमों को कह रहे होंगे मेरे हालात ठीक नहीं यार कि ईद तुसी देनी है। अच्छा वैसे ईद का दिन है जी जी, तो कभी कोशिश करें, आज 10 साल हो गए मैं इकट्ठे, कभी ईद भी हमें भी दें कोई चीज ऐसी वैसी कोई। वैसे सही बात है, इन्होंने ईदी दे दी है मुझे, आपने नहीं दी। मैंने कहा था ना कि किसी और के पैसों पे नजर नहीं रखनी, मैं हूं ना। आज भी ईदी चाहिए, मैं आज भी दूंगा। मुझे भी तो देना आप। आपको ईदी क्यों दूं? क्यों नहीं? ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇ ਜਿੰਨ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਵੀ मुझे भी ईद देना नहीं है। लेकिन मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कि मानिए मेरे साथ है जी जी, ईद का मौका है जी, तो आपने सच बताना है जी कि हम कैसे लग रहे हैं। वो बहुत अच्छी लग रही हैं। तो आपका भाई आप तो बस हैं, अब क्या हो सकता है। वैसे भाई मेरे वास्ते ਹੁੰਦਾ ना मैं ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਣੀ ਵਾਲੇ ਛਾਪਰ ਮਾਰ ਦੂੰਗਾ। थोड़ा सा ਹੁੰਦਾ है कोई तारीफ साड़ी आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। और ये जो आपने गोटा किनारी करवाई हुई है अपनी वेस्ट कोट के ऊपर, इधर दिखाइएगा। जी भाई, इसको क्या कहते हैं? इसे फैशन कहते हैं। नहीं फैशन तो कहते हैं, लेकिन आपको फैशन नहीं में पता, आप चौधरी बंदे, आपको क्या है, बस तुसी ईद ते भी गन्ना चूप के कहना मेरा मकसद पूरा हो गया। लीजिए फिर बुलाते हैं अपने आज की पहली मेहमान को। सुपर मॉडल रह चुकी हुई हैं, एक्ट्रेस भी हैं, and a career that has been there for more than 30 years now almost, मोहतरमा वनीज़ा अहमद। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। लेकिन मुझे तो आज चांद नजर आया ना। अरे वाह वाह वाह। तो फैशन के बारे में बात हो रही थी। बिल्कुल फैशन के बारे में भी नहीं। आप ये जो वेस्ट कोट पे इन्होंने गोटा किनारी करवाई हुई अपने, बड़ी अच्छी लग रही है। आई लाइक इट। आई लाइक इट टू। इतनी बड़ी मजेदार सी बनी हुई है। हाँ जी, ये काली मिर्चों में बनाई है ना। तो मैं आपका थैंक्स इसलिए करना चाहता हूँ जी कि आपने मुझे अप्रिशिएट किया, मेरी वेस्ट कोट को अप्रिशिएट किया। ये तो लोग जेलस लोग हैं ना। विनी क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे ये बताएं आजकल ज्यादा क्या कर रही हैं? डायरेक्शन ज्यादा चल रही है या फिर आप एक्टिंग ज्यादा कर रही हैं, या मॉडलिंग तो आप कभी कभी एक्टिंग तो रोज ही करते हैं, लेकिन असल जिंदगी में अच्छा वैसे कोई प्रोजेक्ट नहीं कर रही हूँ। वैसे नहीं कर रही और अभी आपको पता है कि अभी एक डायरेक्शन मैंने किया। डायरेक्शन तो नहीं की, इट वाज मोर ऑफ क्रिएटिव डायरेक्टर थी मैं। लेकिन आपने मुझसे वादा किया था कि जब मैं डायरेक्शन करूंगी मैं तुम्हें कास्ट करूंगी। बिल्कुल करूंगी। आपने मैं किया करने वाली हूँ, अभी मैं करी नहीं है मैंने। वो वाली नहीं, वो उन्होंने शो की डायरेक्शन की। शो का अच्छा, वो अभी आपने जो मुझसे वो अभी करना है। थैंक यू और सो वो मच। किसी वजह से नहीं कर रही है। मुझे आज समझिए कि वो वजह क्या है कि जो आप नहीं कर रही है। ये मुझे लगता साढ़े सब्र का फल कोई बेच गया। कोई आ ही नहीं रहा। वैसे आपस की बात है, विनी आपने कभी इनका काम देखा है बिसाइड्स दिस शो? साइड दिस शो मैंने नहीं देखा। नहीं देखा। उनको थिएटर देखती नहीं है ना, ड्रामा देखती उनको बताओ ना क्या देखे हो तुम्हारा काम। देखिए यही तो अफसोस वाली बात है कि हमारे यहाँ थिएटर इतना होता नहीं है और देखा नहीं जाता। पहले एक जमाने में मुझे याद है अलहमरा में आके मैं बहुत ड्रामे देखती थी। अच्छा जी जी, एक जब मैं इधर कॉलेज जा रही थी तो लाहौर का थिएटर बहुत ज़्यादा अच्छा था। यू नो कॉलेज में हो रहा था, अलहमरा में इतना होता था, मेरे कॉलेज में होता था, नजमुद्दीन सोसाइटी थी हमारी, वहीं से तो मैंने एक्टिंग शुरू की थिएटर से। ओके। एचएसएन का भी अपना होता था उस जमाने में, तो आपको याद है? हाँ बिल्कुल, वो आई थिंक अभी भी होते हैं वैसे, अभी भी होते हैं वगैरह, और लेकिन अब थिएटर का टीवी ज्यादा हो गया तो थिएटर जरा कम, टेलीविजन ज्यादा हो गया। लेकिन अभी लाइव शो जो हमारे चलते हैं ना जैसे थिएटर में, आप बिल्कुल आइएगा। बिल्कुल एग्जैक्टली। अभी तो ड्रामा बहुत ही अच्छा हो गया माशाल्लाह, बिल्कुल तो आप आइएगा। नहीं जरूर जरूर आप बुलाएंगे
بلائیں گے میں میں ضرور انہوں آؤں کو ادھارے پیسے ਮੰਗ ਰਹੇ ہیں, کہہ رہے ہیں پائیے گا. یہی کہا میں, کہڑا انہوں ایکس رے بکھاتے انہوں نے کہ میڈیا دیکھو ایکس رے میری مدد کرو. ماڈلنگ میں آنے سے پہلے ڈاکٹر بن رہی تھی, تو اس پورے شوق تھا آپ کو, تو اس پورے پروسیس میں آپ نے کہیں سوچا کہ میں ڈاکٹر ہی بن جاتی کسی پوائنٹ پہ؟ بہت دفعہ سوچتی ہوں اور ابھی بھی سوچتی ہوں, اس لیے کہ پھر میں نے ماسٹرز تو نہیں کیا میں نے, لیکن میں نے سائیکالوجی کی تھی. تو کووڈ کے زمانے میں بھی میں نے سوچا کہ اچھا چلو اٹس نیور ٹو لیٹ کہ میں اپنا ماسٹرز ہی کر لوں, اور آج کل بھی یہی سوچ رہی ہوں کہ میں اپنے ماسٹرز کر کے سے کہ میری بہن نے ایسا کیا, میری پھپھی نے کیا, سو میں سوچ رہی ہوں کہ اب میرا ٹائم آ گیا, بیکاز مجھے لگتا ہے کہ ڈگری لینے میں اور زندگی کو سمجھنے میں اگر ابھی بھی ٹائم ہے, ابھی بھی ڈگری لے کر میں کچھ کام کر سکتی ہوں. اگر آپ نے کوئی ڈاکٹر کا کیریکٹر کیا کبھی؟ ہاں 2-3 دفعہ کیا. اچھا کیا ہوا ہے, تو اسے فیس ملی؟ آئی تھنک اٹ واز حسینہ معین کا, حسینہ معین صاحبہ کا تھا, پرویز ملک صاحب نے وہ ڈائریکٹ کیا تھا. اس میں شروع میں اس میں ڈاکٹر تھی. 4 بھائی انہوں نے بھی سائیکالوجی کی ہے نا, میں نے بھی کی ہے. آپ کے بڑی تیز سائیکل چلا لیتے ہیں ہم. اور بھائی سائیکالوجی کچھ اور چیز ہے. یہ کیا انسان کی صرف خرابی نہیں کہ انسان ہے کیا, سائیکالوجی آپ کی سائیکی میں کیا ہوتا ہے. تو آئی تھنک ہر عورت کو, ہر آدمی کو آنی چاہیے, ہر اسکول میں پڑھانا چاہیے, تاکہ دوسرے انسان کو اپنی ریلیشن شپس کو سمجھ لینے کے لیے سائیکالوجی کا کام اچھا کام ہے. ویسے آپ ہمیشہ کہتی ہیں کہ اچھا سوچنا چاہیے, تو ابھی جو گلوبلی حالات ہیں اس میں انسان کیسے اچھا سوچ سکتا ہے؟ ایک چیز میں نے سائیکالوجی جو سمجھ آئی ہے کہ آپ باقی چیزیں اپنے ارد گرد نہیں بدل سکتے, لیکن آپ اپنا ذہن اور کیسے ایک سچویشن کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور اس کے ساتھ ڈیل کرنا ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہے. تو اس لیے جو باہر ہو رہا ہے اچھا نہیں ہو رہا, لیکن میں اس کو ایسے کاؤنٹر کرتی ہوں کہ اپنے گھر میں اپنے ارد گرد لوگوں کو پازیٹیو رہنے کا, بیکاز جب تک آپ پازیٹیو نہیں سوچو گے, مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ملک میں یہ پرابلم ہے کہ ہم بیچارہ موڈ میں چلے جاتے ہیں. جب ہم بیچارہ موڈ میں جاتے ہیں تو ہماری انرجی بھی ذرا جو فریکوینسی ہوتی ہے وہ ذرا لو ہو جاتی ہے, تو وہ بیچارہ پن ہی رہ جاتا ہے. جب آپ ہوپ فل ہوتے ہو, ہم اشرف المخلوقات ہیں, ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. وی آر آر تھاٹس, جو ہم سوچتے ہیں ہم وہی ہوتے ہیں. تو سوچ اچھی رکھو گے تو اچھا ہوگا, سوچ بری رکھو گے تو برا ہی ہوگا. تو اگر برا ہو رہا ہے لیکن آپ اپنے آپ کے اندر اچھا سوچیں گے تو باہر بھی آئی فیل کہ وہ بہتر ہونے لگ جائے. مثلا آپ کہنا چاہتی ہیں کہ انسان پازیٹیو, وہ کرونا پازیٹیو نہ ہو. کرونا پازیٹیو, جب کرونا پازیٹیو ہوتا ہے تو پھر بندہ کہہ دیتا نہیں بھی ہونے نہیں بچنا. ہاں لیکن دیکھیں نہیں کیوں نہیں بچنا, کرونا ہمیں ہوا, پازیٹیو تھا, لیکن اس لیے کہ ہم پازیٹیو تھے تو ہم نے اس سے بھی لڑائی کر لی. آپ کو بھی کرونا ہر ایک کو ہوا, ساروں کو ہوا. اور آپ کو پتہ ہے یہ سائنس کہتی ہے, یہ سائنس کہتی ہے کہ ایک ون ہاف ایک انسان ہیں جنہوں نے بریدنگ کر کے پوری دنیا میں اپنے آپ کو بہتر کیا. تو انہوں نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا کہ انہوں نے اپنی بریدنگ سے, وہ ایک ہاسپٹل میں تھے, اٹ واز اے ریسرچ, وائرس انہوں نے اپنے آپ کو انجیکٹ کیا, لیکن اپنے ذہن سے وہ اتنا اسٹرانگ رکھا کہ ان کو وہ وائرس نے اٹیک نہیں کیا. سو یہ آپ کی سوچ جو ہے آپ کو ہر چیز سے بچا سکتی ہے, کورونا سے بھی بچا سکتی ہے. اور یہ وائرس کووڈ کا وائرس نہیں, وہ سم ادر وائرس. سو بیسکلی یہ تھا کہ آپ ذہن سے, اپنی سوچ سے کچھ بھی لڑ سکتے ہیں. دیٹس ہاؤ اسٹرانگ یو آر. ایسے ہم اشرف المخلوقات نہیں ہیں.